बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पूरे सिस्टम में से यूं अगर आप दायरा लगाना चाहते हैं तो दायरे के दरमियान एक शख्स खड़ा है और पूरे दायरे के दरमियान उसके ऊपर तीर जो है वो बरसाए जा रहे हैं और वो शख्स सीने के ऊपर डट के सारा कुछ ले रहा है। उसका नाम इमरान खान है। वो मैं उस दिन तज्जिया सुन रहा था हबीब अकरम साहब का, तो उन्होंने बड़े शानदार अंदाज में एक बात की। इस वक्त इमरान खान के मुखालिफिन की भी पहचान सिर्फ एक है कि वो इमरान खान के मुखालिफ हैं, बस। इसके अलावा उनकी कोई पहचान नहीं है। अब सूरत हाल क्या है कि रोजाना की बुनियाद के ऊपर एक काम किया जाता है, लगता है कि ये वो आखिरी कड़ाका जनाब, चलो ये तो निकल गया, और लगता है कि अब इसके बाद तो इमरान खान की कहानी और खेल खत्म हो गया। मैं आपको फिर कल वो देहात वाले बुजुर्ग की बात सुनाना चाहता हूं जिसने कहा जिसको मर्जी तोड़ दो, मोहर तो हमने लगानी है। जब हम इमरान खान के साथ, वो वोटर इमरान खान का कहता है, तो फिर किस बात के डर है। आज हुआ क्या? आज अचानक से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की जानिब से एक प्रेस रिलीज आती है। उस प्रेस रिलीज में बताया जाता है 5:15 के ऊपर मॉडल टाउन ऑफिस के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और एक अहम शख्सियत एक अहम शख्सियत जो है वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के अंदर क्या कहते हैं कि शिरकत करेगी। ये हमने थोड़ा अरसा पहले पैटर्न इस्लामाबाद देखा था कि एक अहम शख्सियत प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। तो रिपोर्टर हजरात पहुंच गए तो मालूम ये पड़ा कि फरूख हबीब जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। अब मैं आपको थोड़ी सी बातें आपके सामने रखना चाहता हूं, फैसला आप खुद कर लीजिएगा। जाहिर है फरूख हबीब तहरीक इंसाफ की प्रोडक्ट है, इसमें कोई शक नहीं है। उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से अपनी सियासत का आगाज किया, स्टूडेंट पॉलिटिक्स में आए। आईएसएफ जो तहरीक इंसाफ का स्टूडेंट विंग है उसके बानी अरकान में शुमार होते हैं। और फरूख हबीब को कौमी असम्बली नहीं पहुंचाया, सिर्फ फरूख हबीब को इमरान खान ने वजीर भी बनाया। और इमरान खान सह रहा है, डट के खड़ा है। फिर आप इमरान खान की हिम्मत को दाद दे सकते हैं कि उसके साथ खड़े दाएं बाएं एक एक करके सब इंसान हैं, मजबूरियां हैं, मजबूर हो जाते हैं, बहुत कुछ हो जाता है। मैं आपके सामने 2-3 चीजें रखना चाहता हूं, बाकी फैसला आप खुद कर लीजिएगा। अब तक की जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं या इंटरव्यूज हुए हैं, शायद आज मेरे लिए दिलचस्पी का बायस सिर्फ फरूख हबीब की कटिंग थी। आप जरा कटिंग पे गौर कीजिएगा। अब अगली बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं, फरूख हबीब किसी परेशानी का शिकार दिखाई नहीं दे रहे थे, बाएतमाद थे। और शायद जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं उससे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मुख्तलिफ थी। आप यूं कहिए कि फयाजुल हसन चौहान और फरूख हबीब का बेश एक ही स्टाइल के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। लेकिन मैं आपको चंद हफ्ते वापस लेके जाना चाहता हूं। पैमरा जो टीवी को कंट्रोल करता है, जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है, वो एक नोटिफिकेशन जारी करती है। उस नोटिफिकेशन के अंदर बताया जाता है कि तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमा मफरूर या इश्तिहारी हैं, जिसमें हम्माद अजहर का नाम होता है, जिसमें फरूख हबीब का नाम होता है, जिसमें मुराद सईद का नाम होता है और अली नवाज आवान का होता है। मजमूई तौर पे ये 11 अफराद है और इन 11 अफराद के मुतालिक बताया जाता है कि इनकी मीडिया कवरेज के ऊपर मुकम्मल पाबंदी है। उसकी वजह यह है कि आज जो फरूख हबीब पकड़े गए या जो कुछ भी हुआ, यह फरूख हबीब टीवी के ऊपर बैठ के तहरीक इंसाफ के मुकदमात कर रहे थे। इसको भी छोड़ देते हैं, आगे चलते हैं। आज से 3 रोज कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसके ऊपर एलामिया भी जारी किया और खबर भी बनी। फरूख हबीब की जो अहलिया है, उन्होंने चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को एक खत लिखा। उस खत में उनके शौहर की जो गुमशुदगी है उसका नोटिस लेने और उनकी फौरी बाजियाबी करवाने की इस्तदा की गई। अब यहां तक आपको बात समझ आई कि एक जानिब पैमरा ने उनकी कवरेज के ऊपर पाबंदी लगाई और आज उस पाबंदी के नोटिफिकेशन के बावजूद तमाम टीवी चैनल्स ने फरूख हबीब की प्रेस कॉन्फ्रेंस बराह रास्त दिखाई। तो कैसे दिखाई? वो नोटिफिकेशन तो उनकी कवरेज रोकने का था। एक बात, अगर फरूख हबीब साहब की अहलिया जो है उन्होंने गलत खत लिखा, उनके भाई अदालतों के साथ राब्ते में थे, अदालतों से मुराद वहां पे केस परसू कर रहे थे। आज पंजाब पुलिस ने लाहौर हाई कोर्ट में अपनी रिपोर्ट सबमिट की कि फरूख हबीब हमारी तहवील के अंदर नहीं है। पहले कोई कामरान शाह के घर से बरामद होता है, कोई आदिल शाह जेब के सेट से बरामद होता है, आज पहली बार मॉडल टाउन में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से भी तय। सवाल सिर्फ यह है कि तहरीक इंसाफ के लोग तहरीक इंसाफ के मुखालिफों के घरों से क्यों बरामद होते हैं। अब इस हवाले से अब पूरी तैयारी के साथ ये सारा कुछ हुआ
اور اس میں کہیں کوئی دکھ تکلیف یا غم نہیں تھا، بڑی پر اعتماد طریقے سے. اب آگے چلتے ہیں. فاروق حبیب نے کیا کہا؟ ایک تو فاروق حبیب نے یہ کہا کہ وہ 9 مئی کے کسی معاملے کے اندر شامل نہیں تھے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نے اپنی گاڑی میں بیٹھ کے اپنے پیغام کیوں جاری کیا؟ ایک بات. دوسری بات، وہ فرمانے لگے کہ وہ گزشتہ 20-22 روز سے لاپتہ نہیں تھے، بلکہ انہوں نے خود ہی لوگوں سے رابطہ منقطع کر رکھا تھا اور اپنی فیملی سے بھی رابطہ منقطع کیا ہوا تھا. بالکل ٹھیک ہے. آپ کی اہلیہ پیغامات جاری کر رہی ہیں، آپ کی اہلیہ خط لکھ رہی ہیں چیف جسٹس کو، اور آپ ان کے ساتھ رابطے میں نہیں ہیں. اور اس دوران اب ٹی وی والوں کو اس لاپتہ ہونے سے پہلے ٹی وی والوں کو انٹرویوز بھی دے رہے ہیں. پھر وہ فرمانے یہ لگے کہ 5 ماہ سے ہم اپنے گھروں میں موجود نہیں ہیں. 9 مئی کا واقعہ افسوسناک ہے، اور ان کے مطابق اصل معاملہ یہ ہے کہ کچھ روحانی لوگ ہیں، ان روحانی لوگوں نے مجھے معاملات سمجھنے میں مدد کی، جس کے بعد انہوں نے یہ مشکل فیصلہ جو ہے وہ تحریک انصاف کو چھوڑنے کا کیا. اس کے بعد انہوں نے ایک اور بات کی کہ عمران خان نے ذہن سازی کی، اور عمران خان کی ذہن سازی کی بنیاد کے اوپر لوگ جو ہے وہ فوج کے خلاف نکلے. چلیں عام لوگ تو بیچارے ڈی ٹریک ہو جاتے ہیں، ان کی تو سمجھ آتی ہے. وہ جو آپ کو عزیز آپ کے دوست ہیں، روحانی دوست ہیں، انہوں نے پہلے آپ کو کیوں نہیں بتایا؟ ایک بات. اور اس دوران آپ کیوں ان چیزوں میں شامل رہے؟ چلیں اگر آپ سے وہ غلطی ہو گئی اور آپ بھی ذہن سازی کے نتیجے میں، تو پھر ان چند دنوں کے بعد آپ کیوں ڈٹ کے تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے رہے؟ یہ بڑا ہی اہم سوال ہے، جس کا اس حوالے سے وہ جو روحانی لوگ جن سے آپ نے مشاورت کی ہے وہ ضرور کریں گے. اب اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے جو روپوش لوگ ہیں وہ ملکی مفاد کو سامنے رکھیں، ریاست کو سامنے رکھیں، اور اپنے خاندانوں کو سامنے رکھیں، اور نوجوان جو ہے حقائق کو چھوڑ کر بیانیوں کے پیچھے نہ لگ جائیں، اپنے ہی اداروں سے نہ لڑیں. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی شخص اس میں ونر نہیں ہے. نوجوان حقائق کو مد نظر رکھیں اور اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کریں. اور میں پی ٹی آئی کے لوگوں کو پیغام دیتا ہوں، غلط چکر سے نکلے. ایک وقت میں پی ٹی آئی تانگا پارٹی تھی، استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ آگے بڑھے گی. ان کے مطابق ہم سب کسی مصلحت کے تحت عمران خان کے ساتھ رہے، ہم انتظار کرتے رہے کہ شاید عمران خان کے معاملات درست ہو جائیں. میرا صرف اتنا سوال ہے، فاروق حبیب کی مجبوریاں ساری باتیں اپنی جگہ کے اوپر ہیں، ان کو سمجھنا بھی چاہیے. فاروق حبیب کا کیا تعارف تھا کہ رانا ثناء اللہ ان سب کے مقابلے میں عمران خان نے اس کو وزیر بنا دیا؟ ایک بات. فاروق حبیب کی کیا پہچان تھی جو آج فاروق حبیب پریس کانفرنس کر رہے تھے؟ تو آپ عمران خان کو داد دیں کہ عمران خان نے ان سب لوگوں کو اٹھا کے اسمبلی میں پہنچایا، اور داد دیں عمران خان کو تحریک انصاف کی غلطی سے سیکھنا چاہیے. آپ جب اقتدار میں تھے آپ نے ان سب لوگوں کو نوازا، وہ صنم جاوید، طیبہ راجہ، اس قسم کے لوگ جو واقعتاً تحریک انصاف کا اثاثہ ہیں، وہ سب نظر انداز ہوئے. آج وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں. جن کو اپنے پنجاب کی وزارت اعلیٰ دی فرار ہو گئے، جن کو وزارتیں دی، جنہوں نے جھنڈے والی گاڑیاں انجوائے کی، سب فرار ہو گئے. اب نواز شریف کے سعودی عرب والی بات ہے. جیو نیوز نے آج یہ خبر لگائی، یہ ہوتا ہے رنگے ہاتھوں پکڑوا دینا. جیو نیوز نے کہا جی دورہ سعودی عرب، نواز شریف کی سعودی حکام سے ملاقاتیں. انہوں نے لکھا جی سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی عمرے کی ادائیگی کے بعد سعودی عرب میں حکام سے ملاقاتیں جاری ہیں. نواز شریف سعودی حکام کے ساتھ 2 ملاقاتیں کر چکے ہیں. ان ملاقاتوں میں نواز شریف کے ساتھ ان کے صاحبزادے حسین نواز، ناصر جنجوعہ سمیت وفد کے دیگر ارکان بھی شامل تھے. نواز شریف دورہ سعودی عرب مکمل کر کے دبئی پہنچیں گے، جہاں ان کی وہاں کی مقامی حکام کے ساتھ ملاقاتیں طے ہیں. ہوئی ہوں گی ملاقاتیں، میں یہ نہیں کہتا. صرف ایک سوال ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ جناب یہ ملاقاتیں کہاں ہوئی ہیں، کن حکام کے ساتھ ہوئی ہیں؟ کوئی تصویر، کوئی بیان. اس طرح تو بیانیہ نہیں بنے گا، اس طرح تو نواز شریف کا قد آپ بڑا نہیں کر سکیں گے. یہ فنکاریاں جیو نیوز کی بھی کسی کام کے نہیں ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.